नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद रफीक मुगल और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं जिसमें आपका खैर मकदम। आज हम बात कर रहे हैं एजुकेशन जो है ये बुनियादी इंसान की ज़रूरत है और ये ऐसी ज़रूरत है कि इससे मुआशरा जो है वो बतदरीज तरक्की की जानब गामज़न होता है। पाकिस्तान के अंदर तकरीबन कोई 2.5 करोड़ बच्चे ऐसे हैं जो स्कूलों से बाहर हैं। उन बच्चों के ऊपर जहाँ पर मुख्तलिफ NGOs की तरफ से, मुख्तलिफ इदारों की तरफ से, गवर्नमेंट के कुछ सेक्टर की तरफ से फोकस किया गया है। वहीं पर जो एक गजाली एजुकेशनल ट्रस्ट है, यूके में भी रजिस्टर्ड है, इन्होंने उसके ऊपर फोकस कर रखा है। बरतानिया के अंदर उन्होंने एक तकरीब का इनेकाद किया जो फंड रेजिंग के वाले से थी। वहाँ पर बड़ी बड़ी नुमाया शख्सियात, जो लंदन की नुमाया शख्सियात थी वो भी वहाँ पर आई, लेकिन उसमें जो मेहमान ख़ास थे वो पाकिस्तान के मुमताज़ एक्टर हैं, बड़े ज़बरदस्त किस्म के लोगों के चेहरों पे हंसियाँ बिखेरने वाले इफ्तिखार ठाकर वो तशरीफ़ लाए थे। मैं इससे पहले आपको यहाँ पर यह बताता चलूँ कि ये तकरीबन कोई 850 के करीब स्कूल जो हैं ये इन्होंने बनाए हैं, गजाली जो एजुकेशन ट्रस्ट है उन्होंने, और इसके साथ साथ जो है तकरीबन 1 लाख बच्चा इन्होंने इन स्कूलों के अंदर, जो पाकिस्तान के रूरल एरियाज़ हैं, यहाँ पर ये काम कर रहे हैं। तो इनके अंदर जो ज़ेवर तालीम से उन बच्चों को वो आरास्ता कर रहे हैं। तो आइए हम सबसे पहले उस तकरीब की तरफ चलते हैं। सबसे पहले इफ्तिखार ठाकर साहब से, जब उस तकरीब में मैं मौजूद था तो मैंने उनसे पूछा कि लोगों के चेहरों पे इस दौर में मुस्कुराना तो बड़ा मुश्किल है, लोगों के चेहरों पे मुस्कुराहटें लाना, मुस्कुरवाना ये कितना मुश्किल काम है, उसके ऊपर उन्होंने बात किया। फिर उन्होंने इस एजुकेशन प्रोजेक्ट के हवाले से भी बात की। आइए ये गुफ्तगू आपको सुनवाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये समझता हूँ कि ख़ास तौर पे जो लोग मुल्क से बाहर हैं, पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तानी, वो बड़ी मेहनत और मोहब्बत के साथ काम करते हैं और पाकिस्तान को मजबूत और पावर में रखते हैं। इनके चेहरे के ऊपर मुस्कुराहट हमेशा रहनी चाहिए। जो लोग थके हारे घर आते हैं, हमारी बहनें, हमारी बेटियां, और वो लोग जो मेहनत कश हैं, वो जब घर आएँ तो उनको देखकर उनके चेहरे पे मुस्कुराहट आए और घर का माहौल अच्छा रहे। तो ये हम कोशिश करते रहेंगे, जब तक ये मेहनत और मोहब्बत करते रहेंगे हम भी ये कोशिश करते रहेंगे। सर, गजाली एजुकेशन ट्रस्ट जो है, मैं पिछले कोई 3-4 साल से इनके साथ मुंसलिक हूँ और अब तक जो है 854 स्कूल बना चुका है। हमारे यहाँ देहातों के अंदर स्कूल की सहूलत मौजूद नहीं है, या जो पुराने स्कूल गवर्नमेंट ने बना रखे हैं उनकी रेनोवेशन बहुत ज़रूरी है। उनके अंदर गर्मियों में पंखे बहुत ज़रूरी हैं, उन बच्चों के लिए यूनिफॉर्म चाहिए, उन बच्चों की किताबें चाहिए, और उन बच्चों की कुछ ना कुछ हेल्प भी साथ साथ करनी चाहिए। तो गजाली एजुकेशन ट्रस्ट ये एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी लेकर चला है और हम उसके साथ एज ए सिपाही काम करेंगे। पूरी दुनिया के अंदर कोई भी मुल्क जो है उसकी तरक्की का रास्ता, उसकी मईशत मजबूत करने का रास्ता कम्युनिकेशन होता है, विज़िटर होता है, एजुकेशन होता है और हेल्थ होती है। और मैं ये समझता हूँ कि सबसे ज़रूरी पहले नंबर पे एजुकेशन और हेल्थ हैं, उसके बाद बाकी मामलात हैं। और जब तक गजाली एजुकेशन ट्रस्ट ये काम करता रहेगा, हम उनके साथ काम करते रहेंगे और आने वाले दौर के अंदर हम अपनी पूरी कौम को एजुकेट करेंगे इंशाअल्लाह। बस हम यही बताना चाह रहे हैं कि गजाली एजुकेशन ट्रस्ट ने पाकिस्तान के देही इलाकों में जो है तकरीबन कोई 850 स्कूल बना लिए हैं, जिसमें मोर देन 100,000 स्टूडेंट्स जो है वो तालीम हासिल कर रहे हैं। लेकिन सूरत हाल ये है कि इस वक्त पाकिस्तान में 25 मिलियन चिल्ड्रन जो है स्कूलों से बाहर है। ये दुनिया में स्कूलों से बाहर रहने वालों की एक बहुत बड़ी तादाद है कि जो इस वक्त हमारे मुल्क में मौजूद है। और आपके इल्म के अंदर है कि कोविड के 2 साल और उसके बाद सैलाब ना, तो जो देही इलाका है वो तो डिजिटल दुनिया से बहुत दूर है पाकिस्तान में अभी भी ना। शुगुफ्ता जी, आज गजाली एजुकेशन ट्रस्ट जो है यहाँ पर लंदन में लोगों को इकट्ठा करके बच्चों की तालीम के लिए इकदाम उठाने जा रहा है, फंड रेजिंग हो रही है, बाकी चीज़ें हो रही हैं। व्हाट वुड यू लाइक टू से? जी थैंक यू वेरी मच। मैं तो उनकी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी में हूँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह आई प्लेड माय पार्ट, और मैंने इसलिए प्ले किया क्योंकि मुझे ये बहुत अच्छा कॉज लगा। देखिए, आप पाकिस्तान में इस वक्त जो भी हम तारकीन वतन हैं, सबसे अच्छा तोहफ़ा हम तालीम अपने बच्चों को वहाँ दे सकते हैं, ताकि अगले 10 से 15 सालों में यही बच्चे जब तालीम लेंगे तो ये अपने पैरों पे खड़े होंगे।
اور انہیں مزید کسی سے مانگنے کی، کسی کی ہیلپ کی ضرورت نہیں پڑے گی. پاکستان میں 2.5 کروڑ بچے ایسے ہیں جو تعلیم سے بہرہ مند نہیں ہو سکتے، وہ اسکول ہی نہیں جاتے. تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ایسے بچوں کو زیادہ سے زیادہ تعداد میں اسکولوں میں لایا جا سکے. آج کی محفل کے انعقاد کا جو ہم لوگ چاہتے تھے وہ بھی یہی وجہ تھی کہ ہم چاہتے تھے کہ زیادہ سے زیادہ طور پہ ان لوگوں کی مدد کی جا سکے جو اپنے بچوں کو کسی وجہ سے پڑھا نہیں سکتے، یا وہ بچے یتیم ہیں، یا وہ معذور ہیں، یا ان کے کوئی اور مسائل ہیں. تو ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ تعداد میں یہاں لوگوں سے ان بچوں کے لیے امداد جمع کر سکیں. جی غزالی ٹرسٹ اس وقت بہت اچھا کام کر رہی ہے، جو کہ پسماندہ علاقوں میں اسکول کھولے جاتے ہیں، وہاں پر ایک اتنا اچھا کام میں کہتا ہوں کہ جو چائے والی دکان پہ بچے کام کرتے ہیں، چائے والی دکان پہ آپ نہیں کریں. پلیز ان کو بچوں کو اسکول پڑھائیں، اور اسکولوں کا تعلیم ایک سب سے بیسٹ کام ہے دنیا میں. جو تعلیم یافتہ قوم ہوتی ہے وہی ترقی کرتی ہے دنیا کے اندر. میں یہ میرا میسیج ہے پورے پاکستان کے اندر، پلیز بچوں کو پڑھائیں. ہمارے ساتھ اس وقت سولیسیٹر رومانہ موجود ہیں. رومانہ، کیا کہیں گی غزالی ایجوکیشن ٹرسٹ کے لیے آج یہاں پر تقریب کا انعقاد ہو رہا ہے، فنڈنگ ہو رہی ہے ان بچوں کے لیے جو اسکول سے باہر ہیں؟ جی میرے خیال سے یہ بہت ہی ضروری ایونٹ ہے کہ ہم نے فنڈ ریزنگ کے لیے رکھا ہے ان ڈپرائیو بچوں کے لیے جن کو ایجوکیشن کا جو بیسک رائٹ ہے ان کو مل نہیں سکتا. اگر یو کے میں ہم دیکھیں لیگل سسٹم میں، یہاں پہ ایک ہیومن رائٹس کے انڈر بیسک رائٹ آتا ہے کہ ہر بچے کو رائٹ ٹو ایجوکیشن ملنا چاہیے. دیکھیں جی، یہ تو بڑا خوبصورت نام ہے غزالی، امام غزالی کے نام سے وابستہ ہے. اور امام غزالی کے دیکھیں کتنا نالج پہ، ایجوکیشن پہ انہوں نے بہت کچھ لکھا ہے، اور بڑی ان کے کوٹیشن بھی ہیں. تو یہ پاکستان کے لیے ایک بہت ضروری کام ہے. دیکھیں نا، تعلیم کے بغیر گزارا نہیں ہے. تعلیم از ویری امپورٹنٹ، لیکن بدقسمتی سے ہمارے ایسے علاقے بھی ہیں جو کتنے پسماندہ ہیں کہ بچے جو ہیں وہ تعلیم سے بالکل دور ہیں. تو فیوچر جو ہے پاکستان کا وہ بچوں کی تعلیم پہ ہے، اور ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ اس طرح کے جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان کی ہیلپ کی جائے، تاکہ جہاں ضرورت ہے وہاں تک یہ ہیلپ پہنچے، تاکہ بچوں کو تعلیم دی جائے. پاکستان کا مستقبل اسی سے وابستہ ہے. بیسکلی ایجوکیشن جو ہے میرے حساب سے نا سب سے امپورٹنٹ چیز ہے نا. تو میں خود کافی ایجوکیشن کے اوپر کام کرتا ہوں بچوں کے لیے، اور اسپیشلی نیڈی چلڈرن جو غریب فیملی سے آئے ہوئے ہیں یا جو افورڈ نہیں کر سکتے ایجوکیشن، ان کو سپورٹ کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. آج غزالی ایجوکیشن ٹرسٹ جو ہے یہاں پر فنڈ ریزنگ کے لیے ان بچوں کے لیے موجود ہے جو بچے اسکولوں سے باہر ہیں. واٹ وڈ یو لائک ٹو سے؟ دیکھیں، پاکستان جو ہے نا ریسنٹ ٹائمز میں بہت زیادہ ایک نیچرل ڈیزاسٹر سے بھی گزرا ہے، سیلاب سے. اس کے بعد جو اکنامک حالات ہیں پاکستان میں اتنے اچھے نہیں ہیں. تو غزالی فاؤنڈیشن کا یہ جو اسٹیپ ہے، اس کی وجہ سے بہت سے اسٹوڈنٹس ہیں جو کڈز ہیں جو دے آؤٹ آف دی اسکول. تو ایز اے اوورسیز پاکستانی ہم سب کی رسپانسبلٹی ہے کہ وی شوڈ ہیلپ دیز فاؤنڈیشنز سو دے کین ہیلپ دی کڈز ان پاکستان، کیونکہ علم حاصل کرنا ہر بچے کا ایک بنیادی حق ہے. تو ان کا بہت اچھا انیشیٹو ہے، اور جتنے بھی اوورسیز پاکستانی ہیں میں ان سے کہوں گا ان کو بڑھ چڑھ کے اس میں حصہ لینا چاہیے. That they deserve education like everyone else, and they deserve an opportunity in life. They deserve the equal right that we all have, and that's what we're here to do. We're trying to give them an equal right like everyone else. سڑیے پھوڑیے ندامت میں، نیند آنے لگی ہے فرقت میں، وہ جو تعمیر ہونے والی تھی لگ گئی آگ اس عمارت میں. Education is what determines our future, so it is very, very important that we give every child the chance and the opportunity to be educated. And events like this should happen more often, so we can gather and we can care for those who are the next generation to come. سہیل بھائی جو کام کر رہے ہیں، یہ جو غزالی انٹرسٹ جو کام کر رہا ہے، یہ واقعی ہمارا فیوچر ہے، ہمارے بچوں کا فیوچر ہے. یہ تو کام گورنمنٹ کے ہیں جو یہ پرائیویٹ ادارے کر رہے ہیں، ایجوکیشن پہ کام کر رہے ہیں، اور یہ بہت اچھا ہے. کسی بھی ملک کا فیوچر ایجوکیشن کے بغیر نہیں بن سکتا. تو ہم ان کو داد دیتے ہیں اور کہتے ہیں یہ کام جاری رکھنا چاہیے، اور ان کا لوگوں کو ہیلپ بھی کرنی چاہیے، کیونکہ یہ بہت بڑا کام ہے. جی ناظرین، آپ نے یہ تمام گفتگو سنی ان لوگوں کی. میں یہاں پر یہی کہوں گا کہ اگر ایسے بچوں پر فوکس کیا جاتا ہے پاکستان کے اندر جو مختلف جگہوں پہ کام کرتے ہیں، جو ورک شاپس کے اندر کام کرتے ہیں، جو اسکول سے دور ہیں، جن کی مالی حالات، جن کے والدین کے مالی حالات ایسے نہیں ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو اسکول میں تعلیم دلوا سکیں، بلکہ وہ ان سے کام کروا کر کے اپنے پیٹ کے مسائل، اپنے گھر کے مسائل، روزی روٹی کے مسائل، دال دلیے کے مسائل جو ہے وہ حل کروا رہے ہوتے ہیں. تو اگر یہاں پر ایسا
सिस्टम मौजूद है, तो मैं ये समझता हूँ कि ये बड़ा अहम जिम्मेदारी है, बड़ा अहम काम है। इसके अंदर हम लोगों को जितना बढ़ चढ़ के हिस्सा हो सकता है वो लाजमी तौर पर डालना चाहिए, क्योंकि तालीम ही ऐसी एक ऐसा जेवर है, एक ऐसा हथियार है। ये जेवर भी है, ये हथियार भी है, ये इल्म है जिससे हम आने वाले वक्त में न सिर्फ 21वीं सदी के चैलेंजेस का मुकाबला कर सकते हैं, बल्कि पाकिस्तान को तरक्की की शाहराह पर गामजन करने में ये हथियार जो है ये हमें बड़ा कारआमद साबित होगा। इसमें हमारा ये मावनो मददगार होगा। इसके साथ ही आज की इस गुफ्तगू से अपने मेज़बान मोहम्मद रफ़ीक मुग़ल को दीजिए इजाज़त। अपना रखिए बहुत सा ख्याल। अल्लाह के बाद।